बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आज 8 जुलाई और पीर का दिन है। इमरान खान की रिहाई में सिर्फ एक केस इद्दत का, निकाह का जो केस है वो एक रुकावट है और उसकी आज समाअत भी हुई थी और उस समाअत के अंदर एक बार फिर खावर मानिका और उनके वकील ने एक ऐसी चाल चली है कि ये केस जो है कि इसके अंदर ताख़ीर की जा सके और उनके वकील ने इस्लामाबाद के जो सेशन जज हैं उनकी अदालत में एक जर्नल एग्जेम्पशन की दरख्वास्त दायर कर दी और उसमें ये कहा कि वो क्योंकि मुहर्रम के 10 दिन में काम नहीं करते तो इसलिए उनको ये इस्तिस्ना दिया जाए कि इन 10 दिनों में वो तमाम जो अदालती उनके केसेस हैं उनके अंदर वो पेश नहीं होंगे, और उन्होंने उस जर्नल एप्लीकेशन के ऊपर वो अलाउ कर दिया। जिसके बाद ये एडिशनल सेशन जज जो इस इद्दत में निकाह के केस की समाअत कर रहे थे, वहाँ पे ये मौक़िफ़ इख्तियार किया गया कि ये अब क्योंकि मुहर्रम के 10 दिन के अंदर उनकी छुट्टी भी अप्रूव होगी और सेशन जज ने ये अप्रूव किया, तो इसलिए एडिशनल सेशन जज जो हैं वो अब 10 दिन तक जो है कि वो इल्तवा दे दें। लेकिन दूसरी तरफ इस्लामाबाद हाई कोर्ट का फैसला था कि इसको 30 दिन के अंदर अंदर जो है कि इसका फैसला करना है, जो 12 जुलाई को फैसला इसका हर सूरत में होना है। तो ये मामला जो है कि ये उस तरफ ही ले जाया जा रहा है जिस अंदाज के अंदर शाहरुख अर्जुमंद की अदालत के अंदर पूरा केस मुकम्मल हो गया, फैसला महफूज हो गया, सिर्फ सुनाया जाना था। तो उस दिन जो है कि वहाँ पे हंगामा राई की गई और एक अजीब माहौल पैदा किया गया और फिर उसमें हाई कोर्ट में और हाई कोर्ट से फिर वापस ये मामला आया और जो फैसला आज से 2 माह पहले होना था वो भी फैसला अभी तक नहीं हो सका और इसकी हेयरिंग हो रही है। तो ये एक तरफ ये है, दूसरी तरफ खावर मानिका साहब जो है कि वो इस्लामाबाद हाई कोर्ट में भी चंद दिन पहले गए थे इसी मामले को लेकर और वहाँ पर उन्होंने पिटीशन फाइल की थी और कहा था ये जो हाई कोर्ट ने टाइम बार लगाया है कि इतने अरसे के अंदर इसका फैसला होना चाहिए, टाइम बार ख़त्म किया जाना चाहिए, लेकिन वो हाई कोर्ट के अंदर पिटीशन उनकी जो है कि उसको नहीं अभी तक समाअत के लिए मुकर्रर किया गया, तो इसलिए अब ये तरीका इख्तियार किया गया। आज इस्लामाबाद कचहरी के अंदर जो रिपोर्टर्स और जो लोग काम करने वाले हैं उनका ये कहना था कि ये जाहिद आसिफ साहब जो वकील हैं, आज सारा दिन उनको कचहरी में देखा गया मुख्तलिफ मौक़ों के ऊपर, लेकिन वो जिस अदालत के अंदर उनको पेश होना था वहाँ वो पेश नहीं हुए और उन्होंने ये मौक़िफ़ इख्तियार किया जी कि वो छुट्टी पर हैं, तो इसलिए ये मामला ताख़ीर पे चला जाए। तो अब दूसरा फ़रीक जो था, जो इमरान खान के वकील थे, बुशरा बीवी के वकील थे, उन्होंने बड़ा दो टोक मौक़िफ़ इख्तियार किया कि जनाब ये हाई कोर्ट की डायरेक्शन बड़ी अदालत है तो उसकी जो है कि डायरेक्शन जो है कि वो काबिल अमल है, जबकि सेशन कोर्ट की डायरेक्शन जो है वो काबिल अमल नहीं है। अब अदालत ने ये फैसला किया है कि कल 11 बजे तक देखा जाएगा। उन्होंने हाई कोर्ट के नोटिस में ये सारी सूरत-ए-हाल लेकर आए कि अगर वहाँ से कोई डायरेक्शन आती है ताज़ा तरीन तो उसको फॉलो किया जाएगा, और अगर डायरेक्शन नहीं आती तो ऑलरेडी जो हाई कोर्ट ने फैसला दिया है उसके मुताबिक जो है कि हियरिंग जारी रखी जाएगी और 12 जुलाई तक जो है फैसला किया जाएगा। लेकिन हुकूमत को मालूम है कि इस फैसला क्या होना है, इमरान खान की बुशरा बीबी की रिहाई ही होनी है, तो इसलिए हुकूमत जो है कि मुख्तलिफ हरबे इस्तेमाल कर रही है इस वक्त कि ताकि इमरान खान को किसी तरह से जेल में रखा जा सके। उनकी कोशिश ये है कि इस मुकदमे में इतनी ताख़ीर की जाए कि किसी तौर के ऊपर भी तोशाखाना केस के अंदर, अलकादर ट्रस्ट केस के अंदर तोशाखाना केस में गिरफ्तारी डाली जा सके, अलकादर ट्रस्ट के अंदर जो उनको सज़ा दी जा सके, या 9 मई के मामलात के अंदर या जो नया मुकदमा बनाया गया उस अंदाज में किसी जगह पे उनकी गिरफ्तारी के लिए पूरा माहौल बना लिया जाए, तो उसके बाद फिर जो है कि ये मामलात आगे बढ़ें। क्योंकि 12 जुलाई तक जो है कि उनको फिर हुकूमत को जल्दबाजी करनी पड़ेगी, और अगर जल्दबाजी की तो पहले जैसे यूएन वर्किंग ग्रुप की रिपोर्ट आई और जिसमें कहा गया कि कानून के तकाज़े पूरे नहीं किए गए और ये मनमानी सज़ाएँ दी गई या मुकदमात किए गए, तो उस तरह की सूरत-ए-हाल हो सकती है। तो इसलिए ये हुकूमत की भी दौड़ें लगी हुई हैं, खावर मानिका साहब की भी इस वक्त दौड़ें लगी हुई हैं और कोशिश की जा रही है इन मामलात को किस तरह से जो है कि वो समेटा जाए, निपटाया जा सके। और दूसरी तरफ एक और बड़ा अहम मामला जिस पे आज हम बात करना चाहेंगे, अरशद शरीफ का केस जो है कि कीनिया में अरशद शरीफ की जो बेवा थी उन्होंने पिटीशन फाइल की हुई थी और कीनिया की हाई कोर्ट ने अरशद शरीफ के जो कीनिया की पुलिस का मौक़िफ़ था कि ये एक मिस्टेकन आइडेंटिटी है, इसको जो है कि हाई कोर्ट ने गैर कानूनी, गैर आइनी करार दिया है और ये कहा कि नहीं, ऐसा नहीं है, ये गलती से नहीं हुआ, बल्कि ये उनको टॉर्चर किया गया और उनको जो उनके बुनियादी हकूक़ थे उनको सलब किया गया और उनको जो है कि ये जो निशाना बनाया गया है उसको उन्होंने गैर आइनी और गैर कानूनी करार दिया और इसको एक मनमानी कार्रवाई करार दिया है। जैसे यूएन वर्किंग ग्रुप ने इमरान खान के खिलाफ जिस किस्म की कार्रवाइयाँ हो रही हैं उनको मनमानी कार्रवाई करार दिया है, इसी अंदाज के अंदर कीनिया की हाई कोर्ट ने भी उस पुलिस की कार्रवाई को एक मनमानी पर मबनी कार्रवाई करार दिया है और ये भी हुक्म दिया है कि अरशद शरीफ के लवाहिकीन को जो है कि वो कंपनसेशन का जो मुआवजा दिया जाए और साथ साथ उन पुलिस एहलकारों के खिलाफ कार्रवाई की जाए।
اب کینیا میں یہ جو فیصلہ ہوا اس کو پاکستان میں اس اعتبار سے اہمیت کا حامل ہے کہ جو پاکستان کا جو ایف آئی اے جو یہاں پہ فیکٹ فائنڈنگ کمیٹی بنائی گئی تھی جو کینیا میں بھی گئی تھی، اس نے بھی جو اپنی رپورٹ دی تھی، اس رپورٹ کے اندر بہت سے ایسے ایکٹر اور کریکٹر تھے جو پاکستان میں ارشد شریف کے خلاف جو مقدمات درج ہوئے ملک بھر کے اندر جھوٹے، پھر ان کو مجبور کیا گیا، دھمکیاں یہاں پہ دی گئیں، وہ ملک سے باہر ان کو جانے پہ مجبور کیا گیا، دبئی گئے تو وہاں پر بھی ان کو چیز کیا گیا اور مجبور کیا گیا کہ وہ دبئی کو بھی چھوڑ کر کہیں آگے جائیں تو وہ کینیا چلے گئے اور پھر وہاں پہ ان کو یہ نشانہ بنایا گیا۔ فیکٹ فائنڈنگ کمیٹی کی رپورٹ اور پھر اس کے بعد جے آئی ٹی بنی اور پھر اس میں سپریم کورٹ کے اندر بھی یہ معاملہ چل رہا تھا، لیکن ابھی تک جو ہے کہ سپریم کورٹ میں ایک عرصے سے جب سے عمر عطا بندیال صاحب اور اپنی مدت پوری کرنے کے بعد ریٹائر ہوئے ہیں، قاضی فائز صاحب آئے ہیں، اس وقت سے ابھی تک ارشد شریف کا کیس نہیں لگا۔ اب یہ سوال پیدا ہو رہا ہے کہ پاکستان کے اندر جو ہے کہ جب یہ کینیا کی عدالت اس چیز کو تسلیم کر رہی ہے کہ مسٹیکن آئیڈینٹی نہیں ہے، یہ جان بوجھ کے کیا گیا، تو پھر جان بوجھ کے کیا گیا تو فیکٹ فائنڈنگ کمیٹی کے اندر جو کڑیاں مل رہی ہیں، اور پھر جو ارشد شریف کی والدہ نے سپریم کورٹ کے اندر بھی درخواست دی تھی اور جس میں انہوں نے ملزم نامزد کیے تھے، ان کے خلاف پاکستان میں کارروائی کیوں نہیں ہو رہی؟ جسٹس قاضی فائز صاحب ہمیشہ ان کی بالادستی، بنیادی حقوق کی تحفظ کی بات کرتے ہیں اور قانون کی حکمرانی سب کے لیے ایکول کی بات کرتے ہیں، تو اگر اس میں بڑے بااثر لوگوں کے نام ہیں تو اب یہ دیکھا جائے گا کہ قاضی فائز صاحب جو ہے کہ کینیا کی ہائی کورٹ کے اس فیصلے کے بعد جو ابھی زیر التوا ہے ارشد شریف کا معاملہ بھی سپریم کورٹ میں، اس کو ٹیک اپ کرتے ہیں یا نہیں کرتے، یہ بڑا ایک اہمیت کا حامل ہوگا، اور اگر وہ نہیں کریں گے تو پھر ان کے بارے میں جو مختلف حلقوں کے اندر شکوک و شبہات پیدا کیے جاتے ہیں یا تحفظات اٹھائے جاتے ہیں کہ شاید قاضی فائز صاحب جو ہے کہ کچھ حلقوں کے لیے ابھی بھی نرم کوشاں رکھتے ہیں، یا جس انداز کے اندر عدلیہ کے اوپر پورے ملک کے اندر دباؤ ڈالا جا رہا ہے اور قاضی صاحب اس کے اوپر یہ بھی انگلیاں اٹھائی جا رہی ہیں کہ شاید اس انداز کے اندر کام نہیں کر رہے جس انداز میں ماضی میں کرتے تھے، تو پھر کافی سوالات جو ہے کہ اٹھائے جائیں گے۔ ایک اور بڑا اہم معاملہ جو ہے الیکشن کمیشن جو ہے فارم 45 جو اس وقت گلے کی ہڈی بنا ہوا ہے اس وقت حکومت کے لیے بھی، پی ایم ایل این کے لیے بھی، الیکشن کمیشن کے لیے بھی، اور ان کے لیے بھی جنہوں نے یہ جعلی الیکشن کے نتائج تیار کیے تھے۔ ڈان نے رپورٹ کی ہے اور اس میں ویب سائٹ کے اوپر جب اس کو جا کے اگر ویریفائی کیا جائے تو یہ تصدیق بھی ہوتی ہے اس کی کہ الیکشن کمیشن آف پاکستان نے ابھی پچھلے ہفتے جو ہے کہ 41 قومی اور صوبائی اسمبلی کے فارم 45 جو ہیں کہ ان کے اندر رد و بدل کیا ہے یا کیا کیا، ان کو موڈیفائی جو ہے کہ وہ گوگل ڈرائیو کے اندر ڈاکومنٹ پڑے ہیں، ان کی موڈیفیکیشن کی گئی ہے۔ اب اس کی موڈیفیکیشن کا مطلب یہی ہے کہ ان کو کچھ چھیڑ چھاڑ کی گئی ہے اس کے ساتھ۔ ان میں جو ہے کہ لاہور کی 14 صوبائی اسمبلی کے حلقے شامل ہیں، ان میں مریم نواز صاحبہ کا بھی، حمزہ شہباز کا بھی، شہباز شریف کا جو حلقہ ہے وہ بھی شامل ہے، اور اس کے علاوہ 4 اور 5 تاریخ کو جو جولائی کی ہے کہ اس کو موڈیفائی کیے گئے۔ پنجاب کے 10 قومی اسمبلی کے حلقے ہیں اور 21 صوبائی اسمبلی کے حلقے ہیں۔ ان میں جو کامیابی تھی، جن پہ چھیڑ چھاڑ کی گئی ہے، پی ٹی آئی کے 6 ایم این اے کامیاب ہوئے ہیں، نون لیگ کے 3، اور ایک پی ٹی آئی کے کامیاب ہوئے تھے لاہور سے وسیم قادر جو پھر بعد میں نون لیگ میں شامل ہو گئے تھے۔ ان کے کاغذات نامزدگی کے ساتھ فارم 45 کے ساتھ کچھ چھیڑ چھاڑ کی گئی ہے۔ پنجاب اسمبلی کے جو 21 ہیں ان میں 19 نون لیگ کے کامیاب امیدوار ہیں، پی ٹی آئی کے 3 ہیں اور پیپلز پارٹی کے 1 جس میں علی حیدر گیلانی جو پیپلز پارٹی کے یوسف رضا گیلانی صاحب کے صاحبزادے ہیں ملتان سے، ان کا ہوا کے پی کے اندر 8 نشستوں پہ جو ہے کہ چھیڑ چھاڑ کی گئی ہے، اور ان 8 میں سے 3 نیشنل اسمبلی کی ہیں، کوہاٹ سے شہریار افریدی کی، اور 2 سوات کی صوبائی نیشنل اسمبلی کی، اور اسی طرح سے جو کے پی کی 5 صوبائی اسمبلی اور تمام کی تمام سوات کی ہیں۔ تو یہ سوات بڑا جو ہے کہ اسٹریٹجیکلی بڑا اہم ہے بہت سے حلقوں کے لیے، تو اس لیے وہاں پہ جو ہے کہ نتائج کا جو ہے کہ ہمیں نظر آ رہا ہے کہ وہاں پہ چھیڑ چھاڑ کی گئی ہے۔ تو اب سوال یہاں پہ یہ پیدا ہوتا ہے کہ پتن جو این جی او ہے اس نے بھی اپنی رپورٹ کے اندر کہا تھا کہ بہت سی جگہوں کی فارم 45 جو ہے کہ اپلوڈ ہی نہیں کیے گئے۔ اب جب یہ ہیئرنگ سٹارٹ ہو گئی ہے، الیکشن ٹریبونلز نے معاملات کو ٹیک اپ کرنا شروع کر دیا، تو ایسے موقع کے اوپر فارم 45 کو موڈیفائی کرنا ڈیفینیٹلی بہت سے سوالات اٹھاتا ہے، اور اگر باقی تمام امیدواروں کے فارم 45 ایک جیسے ہوں گے اور صرف نون لیگ کے ڈفرینٹ ہوں گے، اور ان کے اندر جو ہے کہ بار بار جو ہے کہ رد و بدل یا تبدیلی نظر آ رہی ہوگی، تو یقینی طور کے اوپر نون لیگ کے لیے جو ہے کافی مشکلات پیدا ہوں گی، ان کے امیدواروں کے لیے بھی۔ اور آلریڈی اسلام آباد ہائی کورٹ کے اندر بھی الیکشن ٹریبونل نے جو ہے کہ تینوں حلقے جو ہیں کہ ان کے فارم 45 کھول دیے ہیں، اور ابھی 9-10-11 تاریخ کو جو ہے کہ ریگولر ان کی سماعت بھی شروع ہو جائے گی۔ نون لیگی تینوں امیدواروں کو جو ہے کہ جرمانے ہو چکے ہیں، 2 جو ہے آروز ان کو بھی جرمانے ہو چکے ہیں۔ تو اب دیکھتے ہیں یہ معاملات آگے کیسے بڑھتے ہیں۔ آج تک کے لیے اتنا ہی۔ خالد جمیل کو اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔